नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे अज़ीज़ माँ और बहनों, मौत एक अटल हकीकत है। इसका मज़ा सबको चखना है। क्या आप जानती हैं कि शैतान की मौत किस तरह आएगी और वो क्या मंज़र होगा जब शैतान को मौत आएगी? अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, उनको पैदा किया, तो फरिश्तों को हुक्म किया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, ताज़ीमी सजदा करें। तो सब फरिश्तों ने उनको सजदा किया, सिवाय इब्लीस के, शैतान के, उसने सजदा नहीं किया। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए इब्लीस, तूने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा क्यों नहीं किया? सब फरिश्तों ने इनको सजदा किया, पर तूने क्यों नहीं किया? तो शैतान ने कहा कि मैं इससे बेहतर हूँ, या अल्लाह, तूने इसको मिट्टी से बनाया और मुझे आग से बनाया, इसलिए मैंने इसको सजदा नहीं किया, मैं इससे बेहतर हूँ। उसने अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी की, अल्लाह का कहना नहीं माना। तो अल्लाह ने कहा, तू शैतान मरदूद है, तू मरदूद हो गया और यहाँ से निकल जा, अब तेरे लिए यहाँ पर कोई जगह नहीं है। तो शैतान ने अल्लाह से कहा, ए मेरे परवरदिगार, तू मुझे मोहलत दे उस दिन तक जब सब लोग उठाए जाएंगे। अल्लाह ने कहा, जा, तुझे मोहलत दे दी। उसको क़यामत तक के लिए मोहलत दी गई। शैतान ने कहा कि मैं तेरे बंदों को गुमराह करूंगा, मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मुझे भी अपनी इज्जत और जलाल की कसम है, जो तेरे इत्तबा करने वाले होंगे, मैं उनसे और तुझसे भी जहन्नुम को भर दूंगा। जो तेरे पैरोकार होंगे, उनको जहन्नुम में डालूंगा। इब्लीस ने हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को शजरे ममनुआ खाने की इसलिए तरगीब दी, वो ये सोचने लगा कि कहीं ये हमेशा के लिए जन्नत में रहने वाले ना बन जाए, इसलिए उनसे ये गुनाह कराया, उनको बहका कर, फुसला कर। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा, ए अल्लाह, मेरी मौत के वक्त तो शैतान बड़ा खुश होगा, क्योंकि वो मेरा दुश्मन है। तो जवाब मिला, ए मूसा, तुम तो फौत होने के बाद जन्नत में चले जाओगे, लेकिन जो ये इब्लीस मलऊन है, ये शैतान है, इसको मैंने क़यामत तक मोहलत दे रखी है, और जब इसकी जान निकाली जाएगी तुम उसको नहीं देख सकोगे। मैं किस तरह से इसको मौत दूंगा, किस तरह से इसको मौत आएगी, और उस वक्त इसकी हालत क्या होगी, और ये जहन्नुम में जाएगा, मैं इसको जहन्नुम में दाखिल करूंगा, और उनको भी जो इसकी इत्तबा करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने ये फरमाया। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से कहा, मौत के फरिश्ते से कहा, ए फरिश्ते, यानी मलकुल मौत जो लोगों की जान निकालती हैं, रूह कब्ज़ करती हैं, कि मुझे ये बताइए, मुझे वो मंजर बताइए कि जब तू इब्लीस की रूह कब्ज़ करेगा तो वो वक्त कैसा होगा, उसका मंजर कैसा होगा। तो जैसे ही फरिश्ते ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को वो मंजर बताना शुरू कर दिया, वो इतना दर्दनाक था, इतना दर्दनाक था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बर्दाश्त ना कर सके और ये कह दिया कि बस करो। और वो मंजर ये था, जब शैतान को मौत आएगी, उसका मंजर बताया जा रहा है। वो मंजर ये था कि लोग अपने आदत के मामूल के मुताबिक जिस तरह से बाज़ारों में घूमते फिरते हैं, वो इसी तरह बाज़ारों में अपने कामों में मशगूल होंगे। एक ज़ोरदार धमाका होगा जिससे तमाम लोग बेहोश हो जाएंगे, और अल्लाह ताला मलकुल मौत को हुक्म देंगे कि आज तक मैंने सबसे ज़्यादा लोगों को तेरे मददगार बना कर रखा है, और सबसे ज़्यादा तुझे ताकत और क़ुव्वत दी है, और तू ग़ज़ व ग़ज़ब का लिबास पहनकर उस इब्लीस मलऊन की रूह कब्ज़ कर लेकर आजा, उसकी रूह को निकाल ले, उसकी रूह को कब्ज़ कर ले। तो ये सुनकर मलकुल मौत ग़ज़ व ग़ज़ब का लिबास पहनकर गुस्से में होकर फरिश्तों के साथ आसमान से ज़मीन पर इस तरह उतरेंगे कि अगर इनको दुनिया वाले देख ले तो वो पिघल जाएंगे।
اور وہ جا کر شیطان کو ڈانٹ ڈپٹ کریں گے تو شیطان ان کی آواز سے چیخ چلائے گا اور وہ دہاڑے مارے گا۔ اگر اس کے دہاڑنے کی آواز دنیا والے سن لیں تو دنیا والے بے ہوش ہو جائیں، وہ اس طرح سے دہاڑے مارے گا۔ اور ملک الموت یعنی موت کا فرشتہ سے شیطان سے کہے گا کہ خبیث، تجھے بہت لمبی عمر دی گئی ہے، تو نے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے، وہ بھی جہنم میں ہیں، اور آج میں تجھے موت کا مزہ چکھاؤں گا اور تو بھی جہنم میں جائے گا۔ آج تو موت سے نہیں بچ سکے گا، آج دیکھ میں تجھے کیسا مزہ چکھاتا ہوں۔ ابلیس ملعون شیطان موت سے بھاگے گا، وہ مشرق کی جانب بھاگے گا، مشرق سے مغرب کی جانب بھاگے گا، وہ ہر جگہ اپنے سامنے ملک الموت کو پائے گا، موت کے فرشتوں کو وہ اپنے سامنے پائے گا۔ وہ سمندر میں غوطہ لگانا چاہے گا، جب وہ سمندر میں کودے گا تو سمندر اس کو باہر نکال کر پھینک دے گا، وہاں پر بھی وہ اپنی موت کو پائے گا۔ وہ موت سے بھاگتا پھرے گا لیکن وہ بچ نہیں سکے گا، وہ ہر کہیں اپنی موت کو کھڑا ہوا پائے گا۔ اور آخر میں وہ کیا کرے گا؟ حضرت آدم علیہ السلام کے قبر پر جا کر کھڑا ہوگا اور کہے گا کہ آدم، میں تیری وجہ سے ملعون اور مردود ہوا، اے کاش تو پیدا ہی نہ ہوتا۔ اس طرح سے وہ حضرت آدم علیہ السلام کو کہے گا کہ کاش تو پیدا ہی نہ ہوا ہوتا، پھر نہ میں شیطان مردود ہوتا، میں تیری وجہ سے ملعون اور مردود ہوا ہوں۔ پھر وہ ملک الموت سے کہے گا شیطان کہ اچھا یہ بتاؤ تم میری روح کس طرح سے نکالو گے، کس طرح سے تم میری روح کو قبض کرو گے؟ تو موت اس سے کہے گی کہ جس طرح سے تم یہ دیکھ رہے ہو جہنم میں جتنے بھی آدمی پڑے ہیں، ان سب سے زیادہ جتنی سختی ان کو ہوئی ہے، ان سب سے زیادہ کہیں سختی اور تکلیف سے میں تیری جان نکالوں گا، اتنی زیادہ سختی سے میں تیری جان نکالوں گا۔ وہ سن کر چیخے گا، چلائے گا، وہ رونے لگے گا اور وہ بھاگتا بھاگتا اس جگہ پر وہاں پر جا کر گر جائے گا جہاں پر اس کو موت آنی ہے۔ اور وہ جگہ جہاں شیطان کو موت آئے گی وہ دیکھتے ہوئے انگاروں کی طرح سرخ ہوگی، وہ وہاں پر جا کر گر جائے گا اور تڑپا تڑپا کر شیطان کی روح کو نکالا جائے گا، تڑپ تڑپ کر اس کو موت آئے گی۔ اور شیطان کو موت اس وقت آئے گی جب پہلی مرتبہ حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے، جب سب چیزیں فنا ہو جائے گی، کوئی ہوش میں نہیں رہے گا، سب کچھ فنا ہو جائے گا، تب شیطان کو موت آئے گی جب حضرت اسرافیل پہلی مرتبہ سور پھونکیں گے۔ تو یہ منظر ہوگا، اس طرح کا منظر ہوگا جب شیطان کو موت آئے گی۔ وما علینا الا البلاغ۔